دیکھیے पंजाबी में कहते हैं कि आप जो गिरहें हाथों से लगाते हैं ना फिर दांतों से खोलना पड़ती है, और इसी बायस कत्ल आशिकान से मना करते थे। सर ये पुश बैक है, और ये पुश बैक की वजह से खाली तहरीक इंसाफ ही को परेशान नहीं होना चाहिए, बल्कि हमारी तमाम सियासी हुकूमतों को होना चाहिए कि खुदा के लिए क्या कर रहे हैं। नुसरत जावेद, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार, सबसे की इशू आपको क्या इसमें लगा? देखिए, मुझे इसमें जो इम्पोर्टेंट बात नज़र आ रही है ना, वो है बयान हलफी। बाकी डिटेल्स अपनी जगह हैं, उनकी अपनी अहमियत है। मैं हामिद ने बहुत अच्छे वाज़े तौर पर कर दिया, मैं उसके बारे में सिर्फ एक लफ्ज़ ऐड करूँगा कि मेरी दानिश में तहरीक इंसाफ आज का फैसला आने के बाद वहाँ खड़ी है जहाँ पर अप्रैल 2016 के पहले हफ्ते में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पनामा दस्तावेज़ात मुनकशिफ हो जाने के बाद अपने आप को पाया होगा। दूसरी, मैं इसको एक और तनाजुर में ज़रा थोड़ा सा इसकी तफसीलात तो देखें जी, सारे लोग डिस्कस करेंगे। जी बिल्कुल बिल्कुल, सुबह से हो रही है। हमने तो टेक अवेज बताने हैं लोगों को, बड़ी बड़ी बातें। आपके प्रोग्राम में पहले दिन से रोए चला जा रहा हूँ। सर, हमारे एक बुजुर्ग होते थे, उनका नाम था चौधरी अनवर अजीज साहब। उन्होंने बहुत शफकत की, मुझे उन्होंने सियासत सीखने में बहुत मदद की। तो जब हम बहुत इनकलाबी बातें किया करते थे ना, कहते ओ मुंडे हो, रियासत को 900 वलियां दी ताकत होती है। तो मैं आपको कहता था सर, ये यूथ बल्ज पे ना जाएं, इस सिनर्जी पर ना जाएं, पुश बैक का इंतजार करें। हमारे सिस्टम के अंदर ऐसे लूप होल्स हैं, ऐसे उन्होंने जाल बिछाए हुए हैं कि आप अगर उसको पुश बैक करने की कोशिश करेंगे, आप उनको कहेंगे ओए तगड़ा हो जा, मैथ स्टेटस को गला देना। देखिए कैसी स्पिन आती है कि वहां मनी ट्रेल रसीदां कड्डो, यहाँ पे रसीदां कट दी गई हैं और बाकायदा बताया, और रसीदें हैं भी किसकी? स्टेट ऑफ बैंक ऑफ पाकिस्तान। बिल्कुल सही कहा। और वो रसीदें जो आपके दौरे इक़्तिदार में इकट्ठी की गई। ठीक। दूसरी ये है कि उधर भी किस्सा बयान हल्फी का था, यहाँ भी किस्सा बयान हल्फी का है, और उन्होंने हिट कहाँ किया है? हमारे सिस्टम ने। ये मैं सिस्टम जो 900 वलियों की ताकत, देखिए जी, हम लोगों को आजकल ये गाली बन गया है। अगर आपकी उम्र 50 साल से ज्यादा है, आपने 4 किताबें पढ़ ली हैं, तो आप फरसूदा हैं, आप नए जमाने को नहीं जानते, आप बिके हुए लिफाफे हैं। अगर आपके जहन इतने तवाना और ईमानदार होते तो ये मुल्क तब्दील हो गया होता। मेरे जैसे लोग कहते थे भाई 900 वलियां दी ताकत, तो ये 900 वलियों की ताकत ऑपरेशनल हो रही है। इट्स अ पुश बैक। बार बार इलेक्शन कमीशन के इस फैसले के अंदर जो यूनानिमस है, लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया कि आपने ये तमाम काम जो किए, भले फंड्स आगे पीछे किए, अकाउंट्स, नोइंगली एंड विलफुली, मतलब ये एम्फसाइज जो है वो करना, इतना एम्फसाइज करना, एक दो जुमले में नहीं कहा, जो आखिर में समरी लिखी है उसमें हर पैरा के अंदर कि आपने ये किया नोइंगली एंड विलफुली। जरा इसके ऊपर आप आइए कि इसका जरा तज्जिया करें। देखिए, मैं आपसे वही अर्ज कर रहा हूँ कि इलेक्शन कमीशन ने बहुत होशियारी और चालाकी से, मैं ये कहूँगा कि एक हवाले से अपने आप का ये डिफेंस भी कर दिया है कि जी हमने 8 साल इसलिए लिए कि हम पूरी डिटेल्स को आपके सामने लाना चाह रहे थे, हम कच्चे पे पाँव नहीं रखना चाह रहे थे, आम यानी मुहावरे की जुबान में। अब इसको कैसे फॉलो अप करना है वो एक अलग बात है, वो हुकूमत में दमखम है, वो करेगी या नहीं। मैं ज़ाती तौर पर ये समझता हूँ कि इस तरह के केसों से सियासी जमातों को कालादम ठहरा कर ख़त्म नहीं किया जा सकता। वो एनपी ने बल्कि यही बात किया कि नेशनल अवामी पार्टी जो है जी, उसमें तो इससे ज़्यादा संगीन इल्ज़ाम था कि बादशाह खान जो हैं वो नोटों की थैलियाँ लाते थे, अपने बेटे वली खान को देते थे, और वो पख्तूनिस्तान बनाना चाह रहे थे, और सुप्रीम कोर्ट ने अपहेल्ड किया था। तो वली खान की सियासत तो ख़त्म नहीं हुई थी। इसमें जो बड़ा मसला है ना, जो आप समझ नहीं रहे हैं, कि वली खान वगैरह ने तो कभी इस बात को डिनाई नहीं किया कि जी हम शुरू में क़याम पाकिस्तान के मुखालिफ थे। यहाँ तो सूरत हाल ये है कि खान साहब अपना पूरा बयानिया मुस्तकिल ये बना रहे थे, एक तो मनी लॉन्ड्रिंग घटिया चीज है, मैंने टैक्स चोरों को नहीं छोड़ना, यानी उन तबकात को। हालांकि देखिए, ये जो अमीर लोग होते हैं उनके पास बहुत अच्छा है, वो उसको टैक्स अवॉइडेंस कहते हैं, इवेजन नहीं कहते, इसीलिए ऑफशोर कंपनीज बनती हैं। तो जब किसी और की ऑफशोर कंपनियां हैं, जो वॉटन क्लब है, जो के आइलैंड के अंदर, उसकी बेस पर आप अपनी जमात खड़ी कर लेते हैं।
اس میں جو دوسرا جو بدقسمتی سے ان پہ آتا ہے کہ ان کی ریپوٹیشن تھی ایک یعنی فیلنتھروپسٹ کی، ایک اچھی ایگزامپل انہوں نے شوکت خانم کی صورت میں سیٹ کی تھی. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے ریپوٹیشن ایدی صاحب نے اپنی بنائی تھی، اس کے بعد وہ سیاست میں آ جاتے اور اسی ریپوٹیشن کی بنا پر وہ اس طرح فنڈ اکٹھے کرتے رہتے. یہ کانفرنس کے ساتھ یہ ہوتا جو اچھا پھر تیسرا یہ ہوتا ہے کہ ایک بہت بڑا دفاع ہو سکتا ہے کہ جی عمران خان نے کون سا اپنی ذات پہ خرچ کیا. یہ سوال ہو بات کر رہا رہے ہوں حامد انہوں نے تو جی جماعت بنائی، جماعت کھڑی کی ایک نیا پاکستان بنانے کے لیے. نیچے کیا ہو رہا ہے عام لوگوں نے ان کی ریپوٹیشن تھی، لوگ پیسے دے دیتے تھے. آپ کیا کریں بھئی، ایک قبال گا رہا ہو اس کو نصرت علی فتح علی خان کو فرض کریں ایک ڈرگ سمگلر جو ہے وہ 2 کروڑ کی ویل دیتے تو اس کا کیا قصور ہے؟ وہ انہوں نے کہا اتنا اچھا ہے تو وہ بیچارے یہ نہیں، وہ بھی سیلیبریٹی نہیں. یہ لاگو ویسے ہوتا ہے عمران خان؟ نہیں، میں اس میں صرف ایک بات اس کے بعد حامد، اس میں جو بدقسمتی ہوگی کہ اگر اس کو فالو اپ کیا جائے گا، جو حامد اور میں جو بات کہہ رہے ہیں کہ آپ جو مرضی کرتے رہے، ایک پروسیس کا آغاز ہو گیا ہے. اب یہ ہوگا کہ آپ نے جن سے فائدے لیے یعنی جو پیسے لیے ان کو فائدے اٹھائے یا نہیں، کانفلکٹ انٹرسٹ پہ. اور اس میں سب سے ابھر کر آ رہا ہے کہ یہ بہت معصوم ہے. لیکن جب وہ لانچ ہوئے تھے نا تو اپنے ہر دوسرے پروگرام میں یعنی جب سیاست میں آئے تھے، یار وہ بھی تمہارا کنٹریبیوشن مان لیا کرو، اتنا یعنی کثرت نفسی سے کام نہیں لیا کرتے. میرے بھائی ہو چھوٹے یار. نصرت صاحب آپ میرے بزرگ ہیں، لیکن آپ کی خدمت میں یہ عرض ہے کہ 2002 میں جب عمران خان صاحب قومی اسمبلی میں اپنی پارٹی کے واحد ممبر تھے ایک، جی، تو نواز شریف صاحب جو آپ کے دوست ہیں، ارے وہ جدہ بیٹھے ہوئے تھے. یہ واقعہ کب ہوا؟ اور محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ جو آپ کو نصرت صاحب کہتی رہتی تھی، وہ دبئی میں بیٹھی ہوئی تھی. پاکستان میں ایک پولیٹیکل ویکیوم تھا، یہاں پہ ٹرائبل ایریا میں آپریشن ہوتے تھے، ڈرون اٹیک ہوتے تھے، کوئی بندہ بولتا نہیں تھا. تو خان صاحب جو ہیں ان کو ہم بلا لیتے تھے روزانہ اور وہ آ جاتے تھے، اور ایک پارٹی کا واحد ایم این اے تھا. اور اس کے بعد اس میں نصرت اس کو طلعت صاحب کو یہ بھی پتا کہ ایک فیز وہ بھی آئی تھی جب پرویز مشرف صاحب جو ہیں وہ بڑے ناراض ہوتے تھے کہ اس کو کیوں بلایا جاتا ہے. تو میرے جیسے لوگ، طلعت صاحب جیسے لوگ، بہت سے اینکر جو ہیں وہ صرف مشرف صاحب کو تنگ کرنے کے لیے بھی بلاتے تھے. اور اس میں یہ بھی بتا دیں کہ عمران خان کو بلانا دنیا کا آسان ترین کام تھا. اگر 8 بجے حامد کا پروگرام ہے، یہ وٹنس ہم نے بھی کیا اور میں نے خود بھی کیا، 8 بجے حامد کا پروگرام ہے یا 8 بجے میرا پروگرام ہے، تو 7:50 پر اگر کوئی گیسٹ نہیں ہوتا تھا تو آپ کال کرتے تھے تو آ جاتے تھے. اچھا میں پھر اس موقع پر ایک بات کر سکتا ہوں. میں اس وقت بھی کہتا تھا میں نہیں جانا کھیڑے آندے نا. آپ کے پروگرام کے اندر گیسٹ کی گنجائش نہیں تھی، شروع ہوا اور آپ بھی گئے تھے دربار میں حاضری دینے میں، یاد ہے. لیکن آپ اس کے اوپر آئے تو یہ کتنی ستم ظریفی. وہ ایک واقعہ میں نے سنانا ہے، وہ جو آپ نے بات کی ہے، کسی کی توہین کرنا مقصد نہیں ہے، لیکن یہ ہسٹری ہے. پش بیک پہ آپ کا جو پوائنٹ ہے، پش بیک سسٹم کی طرف سے، اور یہ قانونی پش بیک ہے. یہ وہ معاملہ نہیں ہے جو کسی نے انیشیٹ کروایا، کسی ایسے بندے نے کی اپلیکیشن کے اوپر ہوا جس کا نام ہی نہیں پتا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ذکر کر سکتے ہیں. یہ اندر کے بندے نے اس کو انیشیٹ کیا ہے اور اس نے خود لڑائی لڑی ہے. اور کسی وقت وہ بالکل آپ سمجھے کہ سیاسی طور پر اور سماجی طور پر یتیم نظر آتا تھا کیونکہ کوئی اس کے سپورٹ نہیں کر رہا ہوتا تھا. ہی فوٹ آن. یہ کتنی اہم بات ہے کہ اندر کا بندہ جو ہے اس نے یہ لنکا ڈھانے کی کوشش کی اور کامیاب بھی ہو کسی حد تک. جی سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ دیکھیے یہ اکبر یعنی بابر صاحب میرے ہی جب یہ یعنی سیاست کی طرف آئے، میں لاہور سے ان کو جانتا تھا. عمران صاحب کو شناسائی تھی، دوستی ہرگز نہیں تھی، مشترکہ دوستوں کی وساطت سے. سیاسی ان کے جو مسائل کے لیے سب سے زیادہ مجھے پرسویٹ کر کے اکبر بابر لایا کرتے. ٹھیک. اور بابر صاحب کی اپنے خاندان میں یہ بہت بڑا اسکینڈل تھا کیونکہ بابر خاندان جو ہے ہسٹوریکلی وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بہت اٹیچ رہا ہے. ٹھیک ہے نا. میں سر دیکھیے ہم لوگ جب آپس میں بیٹھتے ہیں نا تو کیمرے بھی آن ہوں، خاص طور پر وہ ہمارا لاہوری پھکڑ پن جو ہے تھڑے والا وہ حامد کے ساتھ میرا آ جاتا ہے. بٹ کیونکہ ہمیں بہرحال آگے کی سوچ کے دیکھنا ہوتا ہے. مجھے یہ خدشہ محسوس ہو رہا ہے کہ ہمارے یہاں کی جس کو آپ ڈیپ سٹیٹ کہیں، دائمی ریاست کہیں، اس کو طریقہ آ گیا ہے کہ موجودہ جو قوانین ہیں انہیں چھیڑے بغیر، کو پی سی او لگائے بغیر آپ کسی بھی جماعت کے ساتھ کسی بھی وقت -1 کر سکتے ہیں. اور دیکھیے وہ 62 63 کا لگایا ہوا، جبکہ جیسے ہی
1985 का गैर जमाती इंतखाब हुआ था। तो आपको पता है कि पहली मर्तबा इस आर्टिकल को इन्वोक किसने किया था? चौधरी अल्ताफ हुसैन मरहूम ने अपने हराने वाले वो राणा साहब जो होते थे उनके, और उसको कोर्ट ने सेट असाइड कर दिया था कि ये क्या ग्राउंड है, आप क्या नॉनसेंस पे आए। उस वक्त जो ढोल बजाने वाले थे, मैं उस वक्त फरियाद करता रहा, इसी वजह से लोगों से आपका क्या ख्याल है कि जब आप लफ्ज इस्तेमाल करते हैं फॉरेन फंडिंग, तो क्या वाशिंगटन जो है वो एक बाकायदा सरकारी अकाउंट खोलता है PL 480 की तरह और वहां से यूं करके तो वो यानी पैसे जाते हैं? ऐसे तो नहीं होता ना। वहाँ पे लॉबिंग इजाजत है, लेकिन आप इजाजत फॉरेन है पार्टीज को आपके ना यहाँ डोनेशन दे सकते मैं हैं, आपसे अर्ज ना करता फंडिंग हूं ले कि सकते हैं। ये इस बात से खेल रहे हैं कि जब आप लफ्ज से फॉरेन फंडिंग इस्तेमाल करते हैं, उनका ज्यादातर इसरार ये है कि गैर मुल्कों में मुकीम पाकिस्तानी चूंकि इनसे इतनी मोहब्बत करते हैं, इन्होंने शौकत खानम अस्पताल बनाया, तो भाई वो हैं तो पाकिस्तानी, लेकिन इसमें पाकिस्तानी नहीं वो है, दैट इज द इशू। अब ये हुआ कि चूंकि उनके दोस्त यार हैं उनके साथ, तो उन्होंने उनको भी परसुएट किया कि जी ये एक नेक आदमी है, इनको पैसे दे। टॉम ने, चार्ल्स ने, लेकिन अब मसला ये है कि सेठी आरिफ ने, नकवी अगर पाकिस्तानी हैं, लेकिन उनकी मनी पे क्वेश्चंस आ गए हैं ना। और फिर मसला ये है कि जब अगर वो मनी डर्टी हो गई, तो वो चाहे थोड़ी सी उसमें मनी लॉन्ड्रिंग हुई हो, मतलब इस्लाम में कुछ अशिया का इस्तेमाल ममनू है, तो थोड़ी सी हो या ज्यादा हो तो हराम है ना। हाँ। और उसके बाद अगर उसका लिंक, मैं आपसे बार बार दोबारा कह रहा हूं, अगर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बने कि आपसे चूंकि ये फंड लिया गया था, तो बाद आपकी हामिद की कंपनी को ये नहीं फायदा उठाया। फॉरेन कंपनीज ने भी पैसे दिए ना, फॉरेन कंपनीज कांट फंड पॉलिटिकल पार्टीज, मतलब